अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप। मैं हूं नवाज़ ताबी सरात स्टेट एंड बिल्डर्स के प्लेटफॉर्म पे आप लोग का खैर मकदम करते हैं। जी नाज़रीन, जैसा कि आपको मालूम है कि हम बैरियर टाउन कराची की मुख्तलिफ मालूमात मुख्तलिफ इन्फॉर्मेशन इस चैनल के तवज्जुह से आप तक पहुँचा रहे होते हैं। सो इसी तरह आज हमने डिसाइड किया है कि हम आपको बैरियर टाउन कराची के कैसे प्रिसन के हवाले से एक मुकम्मल जानकारी दें, मुकम्मल इन्फॉर्मेशन दें। जी नाज़रीन, आज आपको बताने जा रहे हैं प्रिसन 20 गोल्ड सिटी के हवाले से। साबका वीडियोज़ में मैंने आपको काफ़ी गोल्ड सिटी के हवाले से मौजूदा जो अपडेट्स होती थी, मौजूदा जो रेट्स होते थे वो आप तक पहुंचाने की कोशिश की है। सो आज मैं आपको उसकी कुछ अफादियत और कुछ उसमें जो मौजूदा रेट्स चल रहे हैं उसकी कटिंग के हवाले से वो आपको आपके साथ डिस्कस करूंगा। बात करते हैं प्रिसन 20 की लोकेशन की। तो लोकेशन वाइज हम देखें तो सबसे जो प्राइम लोकेशन है और सबसे अच्छी लोकेशन है उस पर ये प्रिसन आ रहा है। मेन गेट से हार्डली 7 से 8 किलोमीटर की मुसाफत, 9 किलोमीटर की मुसाफत तय करके आप आते हैं तो आप बिल्कुल प्रिसन 20 पहुंच जाते हैं। मेन जना एवेन्यू के ऊपर ही आपने सफ़र करना है और ये मेन जना एवेन्यू के ऊपर ही ये गोल्ड सिटी वाक़या है। बैरियर टाउन कराची का सबसे बड़ा प्रिसन है और इसमें 3 तरह की कटिंग है। 500 स्क्वायर यार्ड की कटिंग है, 1000 स्क्वायर यार्ड की कटिंग है और 2000 स्क्वायर यार्ड की कटिंग है। 500 और 1000 और 2000 के जो प्लॉट्स हैं उनकी बेहतरीन लोकेशन जो है उनके रेट्स जो है वो लोकेशन वाइज हैं। अगर आप मेन जना की जाने आते हैं तो वहाँ पे आपको 500 और 1000 के जो प्लॉट्स मिलेंगे उनके रेट्स और हैं। और अगर आप गोल्फ क्लब के सामने गोल्फ व्यू क्लब जो है क्लब का जो व्यू अगर आप उस एरिया में कहीं प्लॉट लेते हैं तो उनके रेट्स अलग हैं। अगर आप हार्टेड लोकेशन पे स्कूल की जानिब जाते हैं जहाँ पे बैरी का स्कूल एंड कॉलेज है और प्रिसन 25 के सामने जो प्लॉट्स आते हैं आप उनकी तरफ जाते हैं, यानी कि लूप रोड का जो प्लॉट है उनकी तरफ आप जाते हैं तो उनके रेट्स जो है वो अलग हैं 500 के यार्ड के। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि अगर हम बैरियर टाउन कराची में प्लॉट लेते हैं एक कनाल का, 1000 गज का या 2000 गज का, तो हमें गोल्ड सिटी ही क्यों ज़रूरी है कि हम उसमें जो है वो प्लॉट परचेज़ करें या हमारी इन्वेस्टमेंट जो है उसमें हो या हम रैशी एतबार से उसको ही क्यों देखें। कुछ इसके वाले से आपके साथ कुछ बातें डिस्कस करनी है। जब भी हम कहीं भी किसी भी सोसाइटी में प्लॉट परचेज़ करते हैं या कि हम कोई भी घर ख़रीदते हैं तो सबसे पहले बेसिक नीड्स, बेसिक जो ज़रूरियात हैं, ज़रूरियात ज़िंदगी जो हम उसको देखते हैं, उसके माहौल को देखते हैं, उसके सराउंडिंग्स को देखते हैं और उसके फ्यूचर जो प्लानिंग्स हैं उनको हम देखते हैं। सिक्योरिटी के एतबार से, बच्चों की एजुकेशन के एतबार से देखते हैं, मस्जिद की जो सहूलत है उसके एतबार से हम देखते हैं। तो ये सारी चीज़ों को जब हम देखेंगे तो गोल्ड सिटी इन तमाम तर तकाज़ों के ऊपर जो है पूरा उतरता है। ग्रीनरी के एतबार से देखें, प्लांटेशन के एतबार से देखें, आप सब्ज़े के एतबार से आप देखें, स्कूल एंड कॉलेज बैरिया का जो है वो उसमें मौजूद है, फ्यूल पम्प की सहूलत उसमें मौजूद है, 2 से 3 मसाजिद जो हैं वो इसमें मौजूद हैं। एक तो मस्जिद जो मस्जिद शोदा के नाम से वो ऑपरेशनल भी है, नमाज जुमा भी वहाँ पर अदा हो रही है बाकायदा तौर पर। और सबसे बड़ी बात एक और चीज़ जो इसमें 5 स्टार जो होटल है वो वहाँ पे उसके ग्रे स्ट्रक्चर कंप्लीट हो चुका है और अनकरीब उसका जो फिनिशिंग का काम है वो भी स्टार्ट हो जाएंगे। दूसरी बात है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा जो गोल्फ कोर्स है 36 होल पर मुश्तमिल, वो भी इसी गोल्फ सिटी के अंदर वाक़या है जो बैरियर टाउन कराची में मौजूद है। और सबसे बड़ी बात जो हम देखेंगे तो अगर आप पूरे बैरियर टाउन कराची का विज़िट करते हैं, ग्राउंड रियलिटी आके देखते हैं तो जो सबसे पहला आप किसी को आप नंबर वाइज प्रिसन गिनेंगे तो आप प्रिसन 20 को ही तरजीह देंगे, क्योंकि उस जो ही बंदा उसकी मतलब उसमें इंटर होता है तो वो बिल्कुल आपको अट्रैक्ट करता है, वो नहायत दिलकश प्रिसन आपको देखने को मिलता है। तो उसमें जो एक कनाल 2000 गज और 2000 गज के प्लॉट्स हैं उनमें काफ़ी सारे प्लॉट्स जो हैं वो जो गोल्फ क्लब हैं उनका व्यू दे रहे हैं, काफ़ी सारे जो प्लॉट्स हैं वो लेक का व्यू दे रहे हैं और काफ़ी सारे जो प्लॉट्स हैं वो मेन जना की तरफ आते हैं। लोकेशन बहुत अच्छी है, प्राइम लोकेशन पे ये प्रिसन वाक़या है। इसमें 2-3 बातें मैं आपसे डिस्कस कर रहा था। बेसिक ज़रूरियात के हवाले से फ्यूचर को देखें तो यहाँ पे एक एग्जेक्टिव क्लास जो है, एक गेटेड कम्युनिटी जो है वो यहाँ पे रिहाइश पजीर होगी। अभी भी वहाँ पे कंस्ट्रक्शन के हवाले से हम देखें, कंस्ट्रक्शन स्टेटस का देखें तो जो ओवरसीज़ ब्लॉक है उसमें जो है वो काफ़ी सारे घर बनना शुरू हो चुके हैं। तकरीबन 4 से 5 घर जो है वो बन चुके हैं, फिनिशिंग के मराइल में हैं। और अब देखें तो वहाँ पे काफ़ी सारे लोगों ने कंस्ट्रक्शन स्टार्ट कर दिया है गोल्ड सिटी में। गोल्ड सिटी बैरियर टाउन कराची का एक वाहिद प्रिसन है जिसमें जो रेट्स हैं बहुत ही मुनासिब हैं, मौजू हैं, एतदाल में हैं। आप पूरे बैरियर टाउन कराची में जहाँ पे भी 500 स्क्वायर यार्ड के प्लॉट्स हैं, बल्कि मैं तो आपको कहूँगा कि अगर आप इसका एक तजिया करेंगे कि कंपैरेटिव एनालिसिस करते हैं गोल्ड सिटी का किसी और प्रिसन के साथ, तो मेरे ख्याल में इसका कोई भी जो है वो मुकाबिल नहीं है। लेकिन फिर भी आप रेट्स के एतबार से आप देखते हैं, आप प्रिसन 4 को देख लें,
آپ پریسن 25 پریسن 29 کو دیکھ لیں, آپ ہلز کو دیکھ لیں, یا جہاں بھی پریسن جن پریسنس کے اندر 5 اسکوائر یارڈ کے پلاٹس ہیں آپ ان کو دیکھ لیں, ان کی نسبت میں آپ کو جو گولف سٹی ہے وہ اب بھی نہایت سستا اور مناسب ترین قیمت میں آپ کو پلاٹ دے رہا ہے. جو اس کی ایک ورتھ ہونی چاہیے تھی, جو اس کے ریٹس ہونے چاہیے تھے, جیسا کہ گولف سٹی کے بالکل سامنے آپ مین جناح پہ آپ دیکھیں تو پریسن 29 واقع ہے, وہاں کے ریٹس دیکھیں تو اس کے نسبت زیادہ ہیں وہاں پہ ریٹس ایک کنال کے جو پلاٹس کے ہیں. لیکن پھر بھی جو گولف سٹی ہے اس کے جو پلاٹس ہیں, چاہے وہ 500 اسکوائر یارڈ کے ہیں, چاہے وہ 1000 اسکوائر یارڈ کے ہیں, چاہے وہ 2000 اسکوائر یارڈ کے, نہایت ہی مناسب قیمت پر آپ کو مل رہے ہیں. اگر ہم ریٹس کی بات کریں تو اس وقت جو 500 اسکوائر یارڈ کا پلاٹ ہے وہ آپ کو 1 کروڑ 5 سے لے کر 2 کروڑ 30 تک, یعنی کہ 2 کروڑ کی بریکٹ میں آپ کو ایک اچھی لوکیشن پہ جو ہے وہ پلاٹ مل سکتے ہیں. اگر آپ مین جناح کی طرف آنا چاہیں, مین جناح کے قریب آپ لیتے ہیں, یا کہ آپ اچھی لوکیشن کو کی طرف موو ہوتے ہیں, تو آپ کو 2 کروڑ کے راؤنڈ اباؤٹ آپ کو جو ہے وہ پلاٹ ملتا ہے. 1000 گز کی طرف آپ موو ہوتے ہیں تو 3.5 کروڑ سے لے کر 4 کروڑ تک آپ کو وہاں پہ پلاٹ مل جاتا ہے. 2000 گز کی طرف آپ موو ہوتے ہیں تو آپ کو 5.5 کروڑ سے لے کر 7 کروڑ تک کی بریکٹ میں آپ کو وہاں پہ, یا 7.5 کروڑ تک آپ کو وہاں پہ پلاٹ مل جاتا ہے, ڈیپینڈ آن لوکیشن. تو یہ جو میں نے آپ کو پلاٹس کے ریٹس بتائے نہایت ہی مناسب اور موزوں ترین ہے. آپ پورے بیریا ٹاؤن کراچی کا وزٹ کریں, ان کے پلاٹس کو دیکھیں, ان کی لوکیشن کو دیکھیں. اس طرح کی لوکیشن نہ تو کہیں آپ کو دیکھنے کو ملے گی, اور نہ ہی اس جیسا جو ریٹس ہے وہ آپ کو کسی پریسنٹ میں آپ کو متبادل ملے گا. تو 2-3 چیزیں جو میں نے آپ تک بتائی ہیں, میں نے اس کی جو سہولیات ہیں اس میں موجود جو اٹریکشنز ہیں اس کے والے سے میں نے آپ کو بتایا ہے. مسجد کی سہولت وہاں پہ موجود ہے, فیول پمپ, اسکول اینڈ کالج بیریا کا وہاں پہ آپریشنل ہے. یہ ساری چیزیں میں نے جو آپ تک پہنچائی ہیں. 5 اسٹار ہوٹل ہے, کافی ساری گرینری ہے. آپ دیکھیں تو آپ جب بھی سب سے زیادہ جو پارک بنائے گئے ہیں وہ بھی اسی گولف سٹی کے اندر ہی بنائے گئے ہیں. تو جب بھی ہم کہیں بھی کسی بھی سوسائٹی میں گھر خریدنا چاہ رہے ہوتے ہیں, پلاٹ خریدنا چاہ رہے ہوتے ہیں, تو ہم ان بیسک نیڈز کو سب سے پہلے اپنی جو ہے وہ ترجیح میں لے آتے ہیں کہ یہ ساری سہولیات اس میں ہونی چاہیے. تو آپ جب بھی اس کو وزٹ کریں گے تو یہ سارے تقاضے آپ کے پورے کرے گا یہ گولف سٹی. تو آپ کے لیے ایک شاندار اور ایک ایگزیکٹو پلاٹ جو ہے وہ ایگزیکٹو کلاس کی لک جو ہے وہ آپ کو اسی پریسنٹ میں آپ کو دیکھنے کو ملے گی. جی ناظرین, پریسنٹ 20 کو آپ ضرور وزٹ کریں, گولف سٹی کو آپ ضرور آ کے دیکھیں. گولف سٹی کی جو گرینری ہے, گولف سٹی کا جو ماحول ہے, گولف سٹی کی جو اٹریکشن ہے, جو ایک پرکشش ماحول بیریا کی مینجمنٹ کی جانب سے وہاں پہ دیا گیا, آپ اس کو ضرور انجوائے کریں. اب اس کی ہم بات کر لیتے ہیں اس کے سراؤنڈنگز میں کیا کیا چیزیں ہیں. رفیع کرکٹ اسٹیڈیم اس کے تقریباً 2 سے 3 کلومیٹر کی مسافت پہ واقع ہے. ایفل ٹاور تقریباً 2 سے 3 کلومیٹر کی مسافت واقع ہے. بالکل آپ گولف سٹی سے باہر نکلیں گے تو ڈانسنگ فاؤنٹین جو ہے وہ آپ کو دیکھنے کو ملے گا. گرینڈ جامع مسجد 2 سے 3 کلومیٹر 4 کلومیٹر کی مسافت میں واقع ہے. تو یہ ساری سہولیات, یہ ساری جو اٹریکشنز ہیں, یہ ساری جو سراؤنڈنگز ہیں اس کے گرد و نواح میں پائی جاتی ہیں. سب سے بڑی بات مین جناح پہ واقع ہے, اور آپ مین جناح ایک ایسا بیریا ٹاؤن کراچی کا روڈ ہے جو آپ کو پورے بیریا کے ساتھ کنیکٹ کیے ہوئے ہے. آپ M9 روڈ کی جانب جانا چاہ رہے ہیں, سپر ہائی وے کی جانب, تو سپر ہائی وے سے آپ کراچی کی جانب موو ہونا چاہ رہے ہیں, یا کہ حیدرآباد, تو آپ ایزیلی جو ہے وہ سفر کر سکتے ہیں. تو گولف سٹی کے حوالے سے میں نے آپ کو انفارمیشن دینا تھی. اگر اس کے حوالے سے مزید اگر آپ کی کوئی بھی کوئری, کوئی بھی سوال ہو, کوئی بھی آپ کو انفارمیشن درکار ہو, یا کہ آپ کا وہاں پہ پلاٹ ہے, آپ اس کی پرچیز کر کے کہیں اور انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں یا وہاں پہ خریدنا چاہ رہے ہیں, تو آپ کی اسکرین پہ نمبر نظر آ رہا ہے, میرے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ آپ کو اس کے حوالے سے بہتر گائیڈنس معلومات دینے کے ہم یہاں پہ موجود ہیں اور معلومات پہنچاتے رہیں گے. اگر آپ ہمارے اس چینل پہ نئے ہیں تو کائنڈلی اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور بیل آئیکن کو بھی دبا دیجیے, تاکہ بیریا ٹاؤن کراچی کی مختلف معلومات, انفارمیشن آپ کو اس چینل کے توسط سے ملتی رہے. فی الوقت اجازت دیجیے, اس طرح کی کئی اور ویڈیوز آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اللہ حافظ.